अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। इस वक्त पाकिस्तान की जो सियासी सूरत चल रही है उसमें साबिक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज़ शरीफ बराह रास्त पाकिस्तान की फ़ौज को अपनी तनकीद का निशाना बनाए हुए हैं और वो बराह रास्त ये उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि इमरान खान को एक मंसूबे के तहत पाकिस्तान पर मुसलत किया गया। अब जो मुल्क की सूरत बनती जा रही है उस पर भी वो अपनी तकारीर में उसका जवाब पाकिस्तान की फ़ौज से और ख़ुसूसन जनरल कमर जावेद बाजवा का नाम लिए बगैर वो उनसे जवाब तलब करते हैं। आज हम कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। वो ये हैं कि जनरल कमर जावेद बाजवा को नवाज शरीफ साहब ने ही आर्मी चीफ मुकर्रर किया था और उसके बाद जो सूरत हुई वो भी आपके सामने। 27 नवंबर 2016 को राहिल शरीफ साहब आर्मी चीफ के ओहदे से रिटायर्ड हुए। उनकी रिटायरमेंट से 4 रोज़ कबल ही जनरल कमर जावेद बाजवा को आर्मी चीफ नामजद कर दिया गया और उनकी रिटायरमेंट के बाद उन्होंने फ़ौज की कमान संभाल ली। जनरल राहिल शरीफ जब आर्मी चीफ थे तो एक बात तो वाज़ेह थी कि उन दिनों भी मीडिया में ये खबरें चलती रहीं कि वो एक्सटेंशन लेना चाहते हैं और ये मुसलसल ये खबरें जब चलती रहीं, ISPR की तरफ से ये वज़ाहत जारी की गई कि जनरल राहिल शरीफ अपने ओहदे की जो मुद्दत है उसमें तोसी नहीं चाहते और वो रिटायरमेंट को ही अवलियत देंगे और रिटायर्ड हो जाएंगे। जनरल राहिल शरीफ रिटायर्ड हो गए और उसके बाद नवाज शरीफ की हुकूमत ने ही उनकी रिकमेंडेशन दी और जिसके बाद इस्लामी ममालिक इत्तेहाद की जो फ़ौज है जिसकी सरबराही सऊदी अरब के पास है, वो उनके कमांडर बनकर सऊदी अरब। हम आते हैं जनरल कमर जावेद बाजवा के आर्मी चीफ के तकर्रुर के हवाले से। कहा जाता है कि जनरल राहिल शरीफ ने अपनी तरफ से 3 नाम साबिक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ को दिए थे। 3 लेफ्टिनेंट जनरल में से किसी एक को अगर वो आर्मी चीफ मुकर्रर कर दें तो उनकी नज़र में ये बेहतरीन अफसरान है, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ ने उन तीनों अफसरान के बजाय जनरल कमर जावेद बाजवा का तकर्रुर किया और इसके पीछे भी एक मज़ेदार किस्म की कहानी है। पहले तो मैं आपको ये नाम बताऊं कि वो 3 नाम कौन से थे जो जनरल राहिल शरीफ की जानिब से दिए गए थे। उनमें 3 नाम ये थे कि जनरल अशफाक नदीम, लेफ्टिनेंट जनरल ज़ुबैर महमूद और जावेद इकबाल रमदे शामिल थे। लेकिन कहा यह जाता है कि उन दिनों वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी फवाद हसन फवाद के साथ मौजूदा आर्मी चीफ जनरल बाजवा की ज़ाती दोस्ती तो थी ही, लेकिन ये ताल्लुक़ उनका कोई तकरीबन 40 साल पुराना था। उन्होंने स्कूल में एक साथ तालीम हासिल की, उसके बाद कॉलेज में भी रहे, यूनिवर्सिटी में भी रहे, लेकिन इस सारे मरहले में ये जो ताल्लुक़ था वो जनरल कमर जावेद बाजवा को उस वक्त काम आया जब फवाद हसन फवाद वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे। फवाद हसन फवाद के हवाले से ये बात बहुत ही मशहूर है कि वज़ीर आज़म हाउस का पूरा इंतज़ाम उनके हवाले तो था ही, लेकिन वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ की पूरी सियासत को भी वही चलाते थे। मैं आपको उनमें से एक मिसाल ये भी दे सकता हूँ जो मेरे सामने भी हुई थी कि उन दिनों नवाज शरीफ जो वज़ीर आज़म थे उनकी काफ़ी नाम अब्दुल हकीम बलोच, जिनका ताल्लुक़ मलीर कराची से था, वो नून लीग में से एक ही ऐसे उम्मीदवार थे जो सिंध से मुंतखब होकर आए थे। उनको वज़ीर ममलिकत बनाया गया। वज़ीर ममलिकत तो बन गए, लेकिन हैरानगी की बात यह है कि NHA में उनको कहा गया कि आप सिर्फ कौमी असम्बली में जो वक्फा सवालात होता है उसके जवाबात तो सिग्नेचर कर सकते हैं, बाकी मामलात आप नहीं करेंगे। और फिर एक मौका ऐसा आया कि वो उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ से मुलाकात की। उन मुलाकात में उन्होंने वाज़े कहा कि वो अब उनके साथ नहीं चल सकते, इसलिए वो अपना इस्तीफ़ा लेकर गए थे। लेकिन मियाँ साहब ने कहा कि अब आइंदा ऐसी शिकायत नहीं मिलेगी, आप अपना इस्तीफ़ा वापस ले जाएं। लेकिन उसके बावजूद हकीम बलोच फिर काफ़ी मार रहे, लेकिन उनकी शिकायत का अजाला नहीं हुआ और उसके नतीजे में एक बार जब उनकी आखिरी मुलाकात हुई तो उन्होंने इंतहाई एक ऐसे अल्फाज कहे फवाद हसन फवाद के हवाले से जो मैं यहाँ बयान नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि जो आपने जानवर PM हाउस में बांधा हुआ है वो तो हमें अंदर ही आने नहीं देता, हमारी बात आप तक नहीं पहुँचती।
یہ تو حکیم بلوچ کی کہانی تھی، لیکن بہت سارے ایسے ایم این ایز تھے، وزراء تھے جن کو فواد حسن فواد وزیر اعظم تک رسائی دینے کے لیے تیار ہی نہیں تھے۔ ان کے لیے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ اتنے مغرور تھے کہ اکثر ایم این ایز اور اہم لوگوں کو، نون لیگ کے عہدے داروں کو گالیاں تک دیتے تھے۔ یہی فواد حسن فواد اتنے طاقتور تھے کہ انہوں نے وزیر اعظم میاں نواز شریف کو اس بات پر راضی کر لیا کہ وہ آرمی چیف کے لیے جنرل قمر جاوید باجوہ کا تقرر کریں، اور وہ اپنے اس عمل میں، اپنے اس منصوبے میں کامیاب ہو گئے۔ لیکن اس کے باوجود میاں نواز شریف، کیونکہ ایک بڑے عرصے سے میاں نواز شریف کا تعلق مختلف جو آرمی چیف رہے، ان کی جو تاریخ ہے وہ کوئی ایسی نہیں ہے کہ ان کے تعلقات ان کے ساتھ اچھے رہے ہوں۔ ایک تو سبب یہ تھا کہ میاں نواز شریف اپنی ڈومیننسی چاہتے تھے ایز اے وزیر اعظم، لیکن پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا جو ایک طے کردہ اصول ہے اس میں وہ وزیر اعظم کے جو احکام ہوتے ہیں وہ اپنی مرضی کے مطابق اس کے اوپر عمل کرنے کے پابند ہوتے ہیں۔ اس بار بھی ایسا ہی ہوا۔ جب جنرل قمر جاوید باجوہ کو وزیر اعظم رضامند تو ہو گئے آرمی چیف بنانے کے لیے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے ایک ٹرک کھیلی، اور وہ یہ تھی کہ ان کا نام اناؤنس کر دیا گیا۔ اس کے بعد نون لیگ کے سینیٹر جو ہیں پروفیسر ساجد میر، ان کی جانب سے ایک ویڈیو بیان سامنے آیا۔ ان ویڈیو بیان میں کہا گیا کہ وزیر اعظم کی جانب سے جنرل قمر جاوید باجوہ کو آرمی چیف کے لیے جو نامزدگی کی گئی ہے اس میں ان کے عقیدے کے اوپر شکوک و شبہات ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ اس بارے میں واضح یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم کسی طور قمر جاوید باجوہ کو آرمی چیف کے طور پر قبول نہیں کریں گے۔ یہ سوشل میڈیا پر جب بیان چلا تو اس میں تو ایک بات تو واضح ہوئی کہ پروفیسر ساجد میر جو سینیٹر بھی تھے اور ان کا تعلق نون لیگ سے تھا، ان کی جانب سے یہ بیان آیا تو فوجی حلقوں کے اندر بھی ایک بڑی جو ہے وہ تشویش پائی گئی اور حیرانگی کا بھی اظہار کیا گیا، اور واضح طور پر کہا یہ جاتا ہے کہ وہاں سے شٹ اپ کال آئی تو دوسرے دن اس کی ساجد میر کی جانب سے وضاحت کی گئی۔ میاں نواز شریف کے نکات، ان دنوں کے جو نکات تھے، وہ کہتے ہیں کہ یہ ساری ٹرک انہوں نے اس لیے کھیلی تاکہ آنے والے دنوں میں جنرل قمر جاوید باجوہ کو اس بنیاد پر مجبور کیا جا سکے، یا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ بلیک میل کیا جا سکے۔ لیکن آرمی چیف ان کو نامزد کر دیا گیا، اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ 5 جولائی 2018 کو فواد حسن فواد جو ہیں ان کو نیب نے گرفتار کر لیا، اور اس سے پہلے میاں نواز شریف نائل ہو چکے اور ان کی جگہ پر شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم ہو گئے۔ اور یہ جب میاں نواز شریف کی نااہلی ہوئی تو اس کے بعد نون لیگ کا ایک ایسا زوال شروع ہوا جس کے نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ آنے والے الیکشن میں انہیں اکثریت ہونے کے باوجود بھی شکست حاصل ہوئی۔ یہ ساری صورتحال میں نے آپ کے سامنے اس لیے بیان کی کہ اس بار جب سابق وزیر اعظم نواز شریف کی توپوں کا رخ جنرل قمر جاوید باجوہ کا نام لے کر تو نہیں ہے، لیکن باقی جو دیگر لوگ ہیں ان کے اوپر وہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ سابق وزیر اعظم نے ایک پوری لسٹ بنا رکھی ہے، اور آنے والے دنوں میں وہ ڈے ٹو ڈے کے حساب سے اپنی بساط پر کھیلیں گے، اور وہ چاہتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ان کی بات جو ہے وہ اس کو ویٹیج ملتا رہے۔ پاکستان میں اس طرح کی جو صورتحال رہی ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ تمام اداروں کی جانب سے جب سیاستدانوں کے خلاف کارروائیاں ہوتی ہیں تو الٹیمیٹلی ایک ہی طرف انگلی اٹھائی جاتی ہے، اور وہ کہا جاتا ہے کہ یہ سارا کچھ اسٹیبلشمنٹ ہی کرتی ہے۔ اس سے تو یہ تو ایک بات تو واضح ہوتی ہے کہ تمام نہ صرف سیاسی اداروں پر بلکہ دیگر اداروں پر بھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا اتنا اثر ہے کہ ان کی مرضی اور منشا کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہوتا، اور اگر ہو بھی جائے تو پھر بعد کے دنوں میں اس کو کور کر لیا جاتا ہے۔ جنرل باجوہ کی تقرر کے حوالے سے آج یہ کہانی ہم نے آپ کے سامنے رکھی تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ پاکستان میں جس طرح کی صورتحال ہوتی ہے، جس طرح سیاسی معاملات چلتے ہیں، اس میں کتنا رول ہوتا ہے، اور جن لوگوں کو آپ ان کا تقرر کرتے ہیں، لیکن تقرر کرنے کے بعد جو صورتحال ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ان کی وفاداریاں ان لوگوں کے ساتھ نہیں ہوتی جو ان کو نامزد کرتے ہیں یا ان کا تقرر کرتے ہیں، بلکہ جس عہدے پر وہ آ جاتے ہیں پھر اسی پر ہی وہ چلتے ہیں۔
पाकिस्तान की सियासतदानों को इस पूरे अमल से सबक सीखना चाहिए। आज के प्रोग्राम में इतना ही। अगर आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का भी इज़हार करें ताकि आने वाले दिनों में हम इसको मज़ीद बेहतर कर सकें। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।